अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज से हम फ़ारसी ग्रामर का एक अहम बाब शुरू कर रहे हैं, यानी टेंसेस जो दिए गए हैं यहाँ, टेंसेस इन पर्शियन लैंग्वेज। आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे माजी मुतलक, जो फ़ारसी में सिंपल पास्ट टेंस कहलाता है। माजी मुतलक को क्या कहते हैं? सिंपल पास्ट टेंस। माजी मुतलक वो ज़माना है जिससे पता चलता है कि काम माजी में हो चुका है, लेकिन ये मालूम नहीं होता कि वो काम कितने वक्त पहले हुआ। जैसे मिसाल है, अहमद रफ्त, यानी अहमद गया। जावेद शनीद, जावेद ने सुना। तो इन जुमलों में सिर्फ इतना मालूम होता है कि काम हो चुका है, वक्त की वजाहत नहीं हुई। यानी अहमद रफ्त, अहमद गया। कब गया, किस टाइम गया, कहाँ गया, तो इसके बारे में मालूमात नहीं हुई। इस वीडियो में हम सीखेंगे माजी मुतलक की तारीफ, मस्तर से माजी मुतलक बनाने का तरीका और तमाम सही सीगे, और इसके अलावा कुछ सेंटेंस भी। तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा ताकि टेंसेस की बुनियाद मजबूत हो जाए। सबसे पहले हमारे लिए जानना ज़रूरी है कि माजी मुतलक क्या है। माजी मुतलक क्या है? माजी मुतलक की तारीफ है कि माजी मुतलक वो फ़ेल है, फ़ेल के बारे में हम पिछले वीडियो में पढ़ चुके हैं, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो माजी मुतलक वो फ़ेल है जिससे मालूम हो कि काम गुज़श्ता ज़माना में हुआ, लेकिन ये मालूम न हो कि कितना वक्त गुज़रा। जैसे कि मिसाल है कि अहमद रफ्त, जो मैंने अभी पढ़ा, यानी अहमद गया। तो जावेद शुनीद, जावेद शनीद, यानी जावेद ने सुना। अब जावेद ने क्या बात सुनी, कब सुना, इसके बारे में पूरी डिटेल नहीं है, तो ये माजी मुतलक कहलाता है, यानी पास्ट सिंपल कहा जाएगा इसे, पास्ट सिंपल टेंस। अब यहाँ जो है आपको बनाने का कायदा भी जानना ज़रूरी है कि माजी मुतलक को हम कैसे बनाते हैं। माजी मुतलक के जो बनाने का कायदा होता है वो मैं पहले भी आपको समझा चुका हूँ, लेकिन आज क्योंकि आज का जो ये टॉपिक है ये इसी के मुताबिक है, तो यहाँ हम फिर से उसको रिवाइज करते हैं। तो क्या दिया है कि बनाने का कायदा, कि माजी मुतलक के बनाने का कायदा होता है कि मस्तर, सबसे पहले मस्तर क्या है इसको जानते हैं, तब आपको समझ आ जाएगा कि ये माजी मुतलक बनाने का कायदा। देखिए मस्तर क्या है। मस्तर होता है जैसे कि रफ्तन,
شنیدن، گفتن، خواندن. تو یہ سب کیا ہے؟ یہ مصادر ہیں، مصدر ہیں یہ. اور انہی مصادر کی بات ہو رہی ہے کہ مصدر کے آخر سے نون ہٹا دینے سے ماضی مطلق کا صیغہ واحد غائب بن جاتا ہے. اب جتنے بھی مصادر ہیں ان کے آخر میں نون ہوتا ہے، جیسے گفتن، خواندن، دویدن. تو یہ سب آپ کو اگر یہ سارے مصادر پڑھنے ہیں تو اس کے لیے آپ کو آمد نامہ پڑھنا ہوگا. آمد نامہ کے نام سے ایک کتاب آتی ہے، آمد نامہ. اس کتاب کو پڑھیے، اس میں سارے مصادر دیے گئے ہیں، بالکل ماضی، مجہول، معروف، مضارع، فعل حال، مستقبل، سب اس میں دیا گیا ہے کہ اسی کے مطابق جو ہے آپ اس کو بنا سکتے ہو، تیار کر سکتے ہو. تو مصدر کے آخر سے نون ہٹا دیتے ہیں اور اس کے بعد جو لفظ بچتا ہے نا، اس کے بعد بچا ہوا لفظ وہ کیا بنتا ہے؟ ماضی مطلق کا صیغہ واحد غائب بن جاتا ہے، واحد غائب بن جاتا ہے. جیسے کہ مثال ہے، ماضی مطلق کا صیغہ واحد غائب جب وہ بن گیا تو اس کو آگے کے جو صیغے ہیں ان کو ہم کیسے بنائیں گے؟ اب ہم نے مثال ہے گفتن تھا، تو گفتن کے آخر سے نون ہٹا دیا تو وہ کیا بنا؟ گفت. تو گفت کیا ہے؟ وہ ماضی مطلق کا صیغہ واحد غائب ہے. جیسے یہاں رفت ہے، یہ واحد غائب ہے. اسی طرح رفتند یہ جمع غائب ہے. اور رفتی آگے ہم پڑھتے ہیں، جیسے رفتند، رفتی، رفتید، رفتم اور رفتیم. اسی طرح گفت، گفتند، گفتی، گفتم اور گفتیم. یہ اسے ہم گردان بھی کہتے ہیں. تو ان کے آخر سے سب سے پہلے رفتن تھا تو نون ہٹا دیا، رفت بنا. گفتن تھا تو نون ہٹا دیا، گفت بن گیا. تو یہ ماضی مطلق کا صیغہ واحد غائب بن جاتا ہے. کیا بن جاتا ہے؟ واحد غائب بن جاتا ہے. ٹھیک ہے. اور اسی کو جیسے رفتند بنا تو یہ بنا جمع غائب. گفتی ہے تو واحد حاضر بنا. گفتم ہے تو واحد متکلم بنا. اور گفتیم ہے تو یہ بنا جمع متکلم. اور اس میں ایک چیز یہاں رہ گیا، گفتید. گفتید جو ہے وہ جمع حاضر ہوگا. یعنی رفت کا مطلب وہ گیا، رفتند وہ سب گئے، رفتی تو گیا، رفتید تم گئے، رفتم میں گیا.
रफ्तीम हम गए। और इन सब में जो आखिर पे लगने वाली जो आवाज ही सीगा बदलती है। आखिर पे जो आवाज लग रही है इसमें, जैसे रफ्ती, रफ्तंद, रफ्त, रफ्तीत, रफ्तम, रफ्तीम, यानी कि इसमें नून दाल बढ़ा देते हैं, ये बढ़ा देते हैं, ये दाल बढ़ा देते हैं, मीम बढ़ा देते हैं और ये मीम बढ़ा दिया जाता है। ये सीगा जो है हमें खुद बनाना पड़ता है। जब ये सीगा बन जाता है तो ये बाकी जो सीगे हैं ये उसी के मुताबिक फिर तैयार हो जाते हैं। अब यहाँ कुछ सेंटेंसेस है, सिंपल सेंटेंस के यानी माजी मुतलक के। कह रहे हैं कि सईद नाने गर्म बातरे खूर्द। तो इसका क्या आएगा कि सईद ने गर्म रोटी बातरे यानी मक्खन मक्खन के साथ खाई। तुरेह कहा जाता है मक्खन को। ऊ मेवई पुख्ताज पुख्ताज बाग आवर्द। कि ऊ मेवई पुख्त अज बाग आवर्द। तो इसका मीनिंग क्या आएगा कि वो बाग से पका हुआ फल लाया। आवर्दन, आवर्दन होता है लाना, खोर्दन होता है खाना। इसी तरह है माँ कुराने मजीद खांदीम। तो मी खानदीम इस्तेमाल नहीं होगा क्योंकि वो क्या है, वो प्रेजेंट आएगा। तो माँ यानी हम, खानदीम हमने पढ़ा। तो हमने कुराने मजीद पढ़ा। और इसके अलावा कुछ और सेंटेंसेस हैं, ये आपको समझने ज़रूरी है। सेंटेंस को आप सिर्फ देखो कि किस तरह यह सेंटेंस बनता है और कितना आसान है, बस समझने की हमें देरी है। जैसे है कि हमें जनान सूरह नूर खानदंद। हमी जनान यानी सब औरतों ने, सब औरतों ने सूरह नूर पढ़ी। सूरह नूर कुरान की एक आयत है। खानदंद उन सब ने पढ़ा। और हम ही कहते हैं सब।
इसी तरह यहाँ है चुग गई, सफेद चिरा, दरीदी। कि तुमने सफेद कपड़ा क्यों फाड़ा। दरीदी मतलब होता है फाड़ना। इसी तरह है कि ओ आज मदरसे मस्जिद रफ्त। कि ओ यानी वो मदरसे से मस्जिद गया। आगे है कि उस्ताद आज शागिर्द, उस्ताद आज शागिर्द पुरकार गिरफ्त। तो इसका मीनिंग क्या आएगा कि उस्ताद ने शागिर्द से ज्यादा काम लिया। देखो उस्ताद एज शागिर्द, शागिर्द से पुर कार, कार मतलब काम, पुर यानी मुकम्मल काम, गिरफ्तन का मतलब होता है लेना, पकड़ना। अब यहां आएगा कि ओ नागा बर जमी उफ्ताद इस्तिख्वानिश शिकस्त। शिकस्तन का मतलब होता है टूटना, शिकस्तन का मतलब होता है टूटना। और इस्तिख्वान कहते हैं हड्डी को। पर जमीन यानी जमीन पर। उफ्तादन का मतलब होता है गिर पड़ना, गिरना। नागाह का मतलब होता है अचानक। वो का मतलब आप सबको पता है वो। अब इसका अगर सेंटेंस बनाना हो कि वो अचानक जमीन पर गिर पड़ा, उसकी हड्डी टूट गई। तो ये इसका सेंटेंस बना, इसका मीनिंग आया। ठीक है। अब इसके अलावा कुछ उर्दू में हम सेंटेंस लिखेंगे, उसको हम फारसी में ट्रांसलेट करेंगे। जैसे कि लिखा है कि मैंने किताब पढ़ी। पढ़ना को फारसी में कहते हैं खानदन। और खानदन यहाँ मैं का इस्तेमाल हुआ, तो खानदन जो है वो क्या है, मस्तर है। तो इसका हमने सीगा बनाना है वाहिद मुतकल्लिम का। तो यहाँ बनेगा खानदन। तो मैंने किताब पढ़ी,
कि من کتاب خواندم. اسی طرح ہے مدرسے کے لڑکوں نے نماز پڑھی. تو اس کا کیا آئے گا؟ لڑکوں کو پسران، پسران مدرسے نماز خواندند. کہ پسران مدرسے نماز خواندند، مدرسے کے لڑکوں نے نماز پڑھی. پڑھنا یعنی خواندن. بہت دن گزر گئے، بہت دن گزر گئے، احمد میرے پاس نہیں آیا. تو اس کا کیا بنے گا کہ روزهای بسیار گذشت، روزهای بسیار گذشت. بہت دن گزر گئے تو بسیار گذشت، گذشتن کا مطلب ہوتا ہے گزر جانا. احمد میرے پاس نہیں آئے تو احمد نزد من. پہلے ہم نے پڑھا تھا کہ میرے پاس کو نزد کہتے ہیں. نزد من نہیں آیا تو نے آمد، یا ایسے لکھ سکتے ہیں نے آمد. ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ ہے کہ ہم نے انہیں سلام کیا. تو اس کا میننگ کیا آئے گا کہ ما بے آنہا سلام کردیم. کیا یعنی کردن سے انہیں، ہم نے انہیں، انہیں یعنی یا ان کو، تو آئے گا آنہا. ہم یعنی ماں. تیرا بھائی کیوں ہنسا؟ تو اس کا کیا آئے گا؟ ہنسنا کا مطلب ہوتا ہے خندیدن. بھائی یعنی برادر، تیرا یعنی شما یا ترا یا تم. تو برادر شما یا برادر ترا یا برادر تم کیوں ہنسا؟ کیوں کا مطلب چرا، ہنسنا یعنی خندید. ٹھیک ہے. میں نے سیدھا راستہ پسند کیا. تو اس کا کیا آئے گا؟ پسند کیا مطلب کیا یعنی کردن. پسند کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ پسند ہی آئے گا. سیدھا راستہ، تو سیدھا راستہ یعنی راہ راست، راہ راست. تو میں نے کہ من
راہ راست را پسند کردم. ٹھیک ہے. اب یہاں ہے کہ تم لوگوں نے ایک چمچہ خریدا. خریدنے کے لیے ہم خریدن استعمال کرتے ہیں. تم لوگوں نے یعنی کہ یہ کیا ہے؟ جمع متکلم ہے. چمچے کو فارسی میں کیا کہتے ہیں؟ قاشق. شما یک قاشق خریدید. کہ شما یک قاشق خریدید. آگے ہے کہ نہ اس نے ٹھوکر کھائی اور گر پڑا. تو کیا آئے گا؟ نے. یہ نے اصل میں پھر کاما ہے. نہیں اس نے ٹھوکر کھائی اور گر پڑا. ایسے ہے کہ نے او لغزید و افتاد. نے او لغزید و افتاد. ٹھیک ہے. تو یہ تھے آج کے کچھ سینٹنسز جس کے ماضی مطلق کے متعلق تھے. تو ماضی مطلق کو ہم نے آج ڈیٹیل سے پڑھا. امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ سب کو پسند آئے گیا ہو. تو اس میں ہم نے کیا سیکھا کہ مصدر میں ماضی مطلق کیسے بنتا ہے، ماضی مطلق کیا ہوتا ہے، اس کے تمام صیغوں کو پڑھا اور کچھ سینٹنسز وغیرہ. اگر آپ کو یہ ویڈیو سمجھ آ گئی ہو تو ویڈیو کو ضرور لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. اور اگر آپ فارسی زبان شروع سے سیکھنا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، کیونکہ اگلی ویڈیو میں ہم سیکھیں گے ماضی مطلق کا دوسرا یعنی ماضی قریب یا ماضی استمراری. جس ٹاپک پہ آپ پڑھنا چاہتے ہیں آپ مجھے کمنٹ میں بتائیں. اگر آپ کو کوئی جملہ سمجھ میں نہ آیا ہو یا آپ پریکٹس کے لیے مزید ایگزامپل چاہتے ہوں تو کمنٹ میں ضرور لکھیں. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ. با خدا باشی.